बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मार्च बरोज मंगल हम बात करेंगे इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन को सरप्राइज दे दिया और अब जो है वो मुल्क में धांधली का निज़ाम हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया गया। इसकी तफसील को आपके सामने रखूंगा और इसके अलावा आपको बताऊंगा कि कैसे नून लीग का एक बड़ा धड़ा तहरीक इंसाफ में शामिल होने जा रहा है। उसकी तफसील को भी जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, इलेक्शन कमीशन का मामला पिछले कुछ अरसे में इतना हाइप क्रिएट कर गया कि हर शख्स की जुबान पर इलेक्शन कमीशन के बारे में सवालात खड़ा होना शुरू हो गए। और खास तौर पर जब इमरान खान साहब ने तकरीर की और उस स्पीच के दौरान जो उन्होंने एलिगेशंस लगाए, जो इल्जामात लगाए गए, जो चार्जेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर लगाए गए, उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत पूरा इदारा जो है वो मुतनाज़ा हो गया और एक खास पीडीएम के धड़े की हमायती नजर आने लगा। उसके बाद इमरान खान साहब ने आज जो काबीना का इजलास किया, इस काबीना के इजलास में जो है वो तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे वुज़रा शामिल थे। उससे पहले इमरान खान साहब ने इसको जो है वो पब्लिक भी किया गया। पीटीवी न्यूज़ पर इसे जो पहला हिस्सा था इसके 6-7 मिनट उसको जो है वो ना सिर्फ उसकी रिकॉर्डिंग दिखाई गई बल्कि हर जगह पे उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद भी है। और उसमें उन्होंने अपनी काबीना को ये ब्रीफ किया और बताया और जो बड़े फैसले हुए हैं जिसने ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन को नकेल डाल दी है बल्कि आने वाले वक्त के लिए जितने भी इलेक्शन हैं उनको फ्री और फेयर करने के हवाले से एक बड़ा अहम इकदाम किया है। मैं आपको बता दूं, आज जब काबीना का ये इजलास जारी था और इस काबीना के इजलास में जो है वजीर आजम इमरान खान साहब ने बताया कि एक रिपोर्ट है जो यूएनओ में पेश की गई है। उस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जो ममालिक तरक्की पजीर ममालिक हैं, जो अंडर डेवलप्ड कंट्री हैं जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, उन ममालिक से ऑलमोस्ट 1000 अरब डॉलर के करीब मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो हर साल होती है। और ये ब्लैक मनी जो है वो उन अमीर ममालिक में ट्रांसफर होती है, जैसे लंदन हो गया, फ्रांस हो गया या बाकी अमेरिका हो गया, बाकी ममालिक में, और फिर ये वहां पे जो है वो वाइट मनी में कन्वर्ट होती है। और ओवरऑल जो इस रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है उसमें ये बताया गया है 7000 अरब डॉलर के करीब ये पैसा जो है वो बाहर के ममालिक में पड़ा हुआ है, जो कि इन ममालिक का है, इन गरीब ममालिक का है जहां पे ये जरदारी माफिया जैसे लोग या शरीफ माफिया जैसे लोग इक्तदार कर चुके हैं और उन्होंने कैसे इदारों को कंगाल किया। एक और अहम मुद्दा जो आज के काबीना इजलास में उठाया गया, वहां पे ये बताया गया कि इदारे कमजोर होना, इदारों का वीक होना ये जाहिर करता है कि इदारे जो है वो कैसे जो है वो कमजोर किए गए हैं और जानबूझकर उन इदारों को ऐसे लेवल पे लाया गया ताकि जो है वो दोबारा से ये अपने पांव पर खड़े ना हो सके, इनके खिलाफ एक्शन ना ले सकें। और सिर्फ यही हालत है कि उसके बाद आप यहाँ पे भी देख लेते हैं पिछले 25-30 साल के अरसे में जो इन्होंने लेजिस्लेशन की है, जो इन्होंने कानून साजी की है, उसके बाद जो है वो ये नजर आता है कि कैसे इनको मुख्तलिफ जगहों से रिलीफ फिर भी मिल जाते हैं। उन्होंने बताया कि फिर एक वक्त आता है कि जब कौम की ऐसी जहन साजी हो जाती है कि उनके माइंड में चीजें जो है वो पेवस्त हो जाती हैं और वो फिर यही कहते हैं कि यार खाता है तो लगाता भी है। फ्रेज ये बेकायदा उन्होंने काबीना के इजलास में ये फ्रेजेस इस्तेमाल किए जो मैं आपके सामने रख रहा हूं कि जो खाता है तो फिर लगाता भी है और एक जरदारी सा प्रभारी, इस तरह के जो सेंटेंसेस हैं फिर कौम का माइंड सेट बना देते हैं और कौम के जहन का हिस्सा बन जाते हैं। लोग फिर करप्शन को एक्सेप्टेंस लेवल पे ले जाते हैं, लोग एक्सेप्ट करना शुरू कर देते हैं और जब लोगों के माइंड में एक्सेप्टेंस आ जाती है उसके बाद वो मुआशरा करप्शन को करप्शन समझना ही छोड़ देता है। और उसके चाहे छोटे लेवल की चीज हो या फिर बड़े लेवल के इदारे हों, वहां पे हर जगह ही पैसे का बोलबाला होता है, वहां पे खरीदा जाता है चीजों को। और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो इकदाम सामने आए हैं उसके बाद इमरान खान साहब ने आज जो है वो दो अहम इस्लाहात इसमें मुतारिफ कराने का कहा है। और उन्होंने कहा है कि मुझे जो है वो इस हवाले से मुसलसल आगाह रखा जाए, अपडेट किया जाए। काबीना पर यह जोर दिया कि मैं इस हवाले से किसी किस्म की जो है वो सुस्ती बर्दाश्त नहीं करूंगा।
ایک تو یہ ہے کہ ای وی ایم مشین جو ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین، وہ اس کے حوالے سے کیونکہ امریکہ میں یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہوتی ہے، انہوں نے اگزامپل بھی دی کہ کیسے ڈونلڈ ٹرمپ نے دھاندلی کا رونا رویا لیکن جو بائیڈن کے خلاف وہ ایک بھی ثبوت سامنے نہ لا سکا۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ وہاں پہ الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم تھا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ کیسے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جھوٹا ثابت ہوا، اور دوسری جانب جو ہے وہ جو ڈیموکریٹک پارٹی تھی وہ جیتی اس بات پہ کہ کیسے الیکٹرانک ووٹنگ مشین نے بڑا بہترین جو ہے وہ ووٹنگ کا یہ سسٹم جو ہے وہ دھاندلی سے بالکل فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ وہاں پہ الیکشن ہوا، تو اس کو جو ہے وہ پاکستان لانے کی اب تیاریاں کی جائیں گی۔ اور اب الیکشن کمیشن کے پاس یہ جواز ختم ہو جائے گا کہ مینول طریقے سے ووٹنگ ہو، سیکرٹ بیلٹنگ کے تھرو ووٹنگ ہو، کم از کم جو ہے وہ ایسا سسٹم جو ہے وہ ایسی اصلاحات ایسی ریفارمز لائی جائیں گی جن کے تھرو جو ہے وہ آگے چل کر ان میں مزید جو ہے وہ کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ دوسرا اہم مدعا جو کابینہ کے اجلاس میں اٹھایا گیا وہ تھا اوورسیز پاکستانی۔ اوورسیز پاکستانی پاکستان کا ایسا اثاثہ ہے، جو لوگ وہاں پہ محنت کرتے ہیں، جو لوگ وہاں پہ جو ہے وہ محنت مزدوری اور اس طرح اپنی جاب وہاں پہ کر کے پھر پاکستان میں ریونیو بھیجتے ہیں، چاہے وہ عرب ممالک سے بلونگ کرتے ہوں تو وہ جو ہے وہ ریال اور دوسرے درہم وغیرہ میں بھیجتے ہیں، اسی طرح اگر کوئی یورپین کنٹریز میں ڈالرز وغیرہ میں کما رہا ہے تو وہ اس کے تھرو جو ہے وہ اچھا خاصا ریونیو پاکستان میں بھیجتے ہیں، اور اسی سے پاکستان جیسے غریب ملک کی جو ہے معیشت کی پٹڑی جو ہے وہ چلتی ہے۔ آج انہوں نے بتایا کہ ان اوورسیز پاکستانی کا کیا قصور ہے کہ وہ ووٹنگ میں حصہ نہیں لیتے، اب جو ہے وہ انہیں بھی ووٹنگ میں حصہ بنایا جائے گا اور اوورسیز پاکستانیوں کو جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کا حق دیا جائے گا۔ یہ بھی کابینہ اجلاس میں آج منظوری دی گئی ہے۔ ان دو اہم پوائنٹس کو جن کی منظوری دی گئی ہے، اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے مکمل طور پر وزیر اعظم پاکستان کو آگاہ رکھا جائے اور کابینہ کے ان بڑے فیصلوں کو نہ صرف توثیق کی نظر سے بلکہ ان کو امپلیمنٹیشن لیول پہ عمل درآمد پہ لے کر جانا بہت ضروری ہے۔ دوسری جانب صادق سنجرانی صاحب آج بڑے ایکٹیو نظر آئے، انہوں نے اہم ملاقاتیں بھی کی، اور ایک اہم بات آپ کو ضمناً بتا دوں کہ کیسے انہوں نے عبدالغفور حیدری سے ملاقات کی، عبدالغفور حیدری کو اپنی پارٹی میں جو ہے وہ لانے کی کوشش کی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ عبدالغفور حیدری کو یہ آفر کی کہ آپ ڈپٹی چیئرمین شپ کے لیے آپ کو ہم عہدہ دیتے ہیں تو آپ اپنی پوری پارٹی کے ساتھ حمایت میں ہمارے لیے ساتھ آ جائیں، لیکن انہوں نے جو ہے وہ بعد میں پی ڈی ایم کے ساتھ ملے اور انہوں نے کہا کہ مجھے جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین کی سیٹ مل رہی ہے، لہٰذا اگر آپ لوگ مجھے یہ سیٹ آفر کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز میں پی ڈی ایم کو جو ہے وہ سکپ کرنے لگا ہوں۔ تو پی ڈی ایم نے مجبوراً چاروں نہ چار ہی ان کی یہ شرط جو ہے وہ مان لی ہے، اب جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین کے لیے عبدالغفور حیدری کلام فائنل ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں نون لیگ کے ایک اہم رہنما ہیں، امیدوار بھی رہے ہیں، بشیر خان صاحب، ان کو جو ہے وہ اپنے ساتھیوں سمیت انہوں نے تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ چیف آرگنائزر ہیں پی ٹی آئی کے سیف اللہ نیل صاحب، ان سے ملاقات کی ہے، اور یہ جو ہے یہ کشمیر سے ان کا تعلق ہے، LA45 ان کا حلقہ ہے، ویلی 5 سے یہ بلونگ کرتے ہیں، اور انہوں نے اب جو ہے وہ شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ سینیٹر عبدالقادر صاحب ہیں، بلوچستان سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے بھی جو ہے وہ وفاقی حکومت کے ساتھ الحاق کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں سینٹ کا جو چیئرمین کا سلیکشن ہوگی اس میں جو ہے وہ میں مکمل طور پر ووٹنگ کروں گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔